अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आपका नहायत मशकूर हूँ कि आपने वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाजरीन, आज एक मुनफरिद और दिलचस्प मौजू लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आपसे गुजारिश है कि चंद लम्हों के लिए अपनी तवज्जुहात को मेरी जानिब मरकूज कर लीजिए। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए अपने मौजू की तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि हॉलैंड के एक डॉक्टर जिन्होंने कुछ अरसा कबल इस्लाम कबूल किया है, वो डॉक्टर अपने इस्लाम कबूल करने का वाकया लिखते हैं कि मैंने सुना था कि इस्लाम एक टेररिस्ट, एक दहशतगर्द मज़हब है। इस्लाम के बारे में जब भी कोई बात करता तो मैं वहाँ से हट जाता, लेकिन इसके बावजूद मुझ में इंसानियत का बहुत जज्बा था। मैं एक ऑर्गेनाइजेशन, एक तंजीम कायम करना चाह रहा था, और मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश ये थी कि ये ऑर्गेनाइजेशन, ये तंजीम पूरी दुनिया की खिदमत करे, चाहे कोई मुस्लिम है या गैर मुस्लिम। लेकिन फिर भी इसके बावजूद भी मेरे दिल में हर वक्त यही ख्याल रहता कि मुसलमान बहुत सख्त कौम है। मैंने सोचा कि ऑर्गेनाइजेशन कायम करने से पहले हर जमात के कॉन्स्टिट्यूशन को, हर जमात के दस्तूर को डेप्थ में स्टडी कर लिया जाए। मैंने ये काम शुरू किया। मैं हर जमात के कॉन्स्टिट्यूशन की स्टडी डेप्थ में करता रहा। तो एक दिन मैं ऑफिस में काम कर रहा था, तो उन्हीं दिनों इजिप्ट से, मिस्र से एक मौलाना साहब हॉलैंड के दौरे पर आए हुए थे, हॉलैंड के टूर पर आए हुए थे। तो वो मौलाना साहब मेरे ऑफिस में, मेरे यहाँ भी उन्होंने विजिट किया। तो उन्हें मालूम हुआ कि मैं इंसानी हकूक पे काफ़ी काम कर रहा हूँ। तो वो मुझसे कहने लगे कि आर यू गोइंग टू क्रिएट एन ऑर्गेनाइजेशन। तो मैंने कहा कि या, आई वांट टू क्रिएट एन ऑर्गेनाइजेशन। तो मौलाना साहब कहने लगे कि अगर मौका मिले तो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को भी पढ़ लीजिएगा। डॉक्टर साहब कहते हैं कि उन्होंने मुझे फोर्स नहीं किया, सिर्फ इशारा दिया कि मौका मिले तो मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम की जिंदगी को भी पढ़िएगा। और यहाँ रुक कर एक बात मैं अर्ज करता चलूं कि जरूरी नहीं कि हम जो बात किसी से कह रहे हैं हम वो मनवा कर उठें, बल्कि दूसरों के लिए सिर्फ मैसेज, सिर्फ पैगाम ही छोड़ दिया जाए, दूसरा उसके बारे में जरूर सोचेगा। तो डॉक्टर साहब कहते हैं कि मौलाना साहब की ये बात मेरे दिल में उतर गई। मैं इस बात के बारे में काफ़ी सोचता। जैसा कि मैं एक मसरूफ़ तरीन आदमी था, तो वक्त मुझे कम मिलता। एक दिन मैं कंप्यूटर इस्तेमाल कर रहा था, तो अचानक मैंने सोचा कि हजूर अलैहिस्सलाम की, आका करीम अलैहिस्सलाम की लाइफ की बुक्स को डाउनलोड किया जाए। जब मैंने होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम की बुक्स को डाउनलोड किया, हुजूर अलैहिस्सलाम की बुक्स को डाउनलोड किया, तो मैंने उसको पढ़ना शुरू किया। तो जब मैंने उसमें पहली ही हदीस पढ़ी तो मैंने इस्लाम कबूल कर लिया। अल्लाह अकबर। वो हदीस कंजुल आमाल में भी मौजूद है, मसनद अहमद में भी मौजूद है, और इब्ने हशाम में भी, और सीरत की दीगर किताबों में भी मौजूद है। और हदीस के रावी कौन है ये भी समात फरमाइए। हदीस के रावी हजरत सुलेमान फारसी रदी अल्लाह अन्हु और हजरत बिलाल हबशी रदी अल्लाह अन्हु हैं। हजरत बिलाल हबशी और हजरत सुलेमान फारसी रदी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हम घर से निकले, हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ज़रा जल्दी चलो, एक ज़रूरी काम है। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने तेज रफ्तारी से कदम मुबारक उठाना शुरू किए। हमने एक गली, एक स्ट्रीट को पार किया। तो जब हम दूसरी गली में पहुंचे तो देखा कि एक औरत जिसने फटे पुराने कपड़े पहने हुए हैं वो खड़ी रो रही है। तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बिलाल, इससे पूछो कि क्यों रो रही है। हजरत सुलेमान फारसी रदियल्लाहु अन्हु फरमाने लगे कि हुजूर, आप तशरीफ ले जाइए, आपको जरूरी काम है। मैं इस औरत से पूछ कर आता हूं कि क्या मसला है, क्यों रो रही है। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि नहीं नहीं, पहले इसकी तकलीफ पूछी जाएगी। हजूर अलैहिस्सलाम ने
پوچھا، حضور علیہ السلام نے اس عورت سے پوچھا کہ آپ کیوں رو رہی ہو، کیا مسئلہ ہے؟ تو سنو، وہ عورت کہنے لگی کہ میں بہت غریب ہوں، بوڑھی ہو گئی ہوں، ساری زندگی غلامی میں گزار دی ہے، میں بازار آئی ہوئی تھی، 5 دینار کا میں نے تیل خریدا ہے، اچانک میرا پاؤں پھسلا اور میرے ہاتھ سے بوتل گر کر نیچے گری اور یوں ہی تیل زمین پر بہہ گیا۔ اب واپس جاؤں گی تو میری ایک یہودی عورت جو میری جس کے ہاں میں ملازمہ ہوں، وہ مجھے بہت مارے گی، اب مار نہیں کھائی جاتی، ہڈیاں کمزور ہو چکی ہے۔ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ بلال جلدی سے گھر جاؤ اور 5 دینار لے کر آؤ۔ پھر حضور علیہ السلام نے اس عورت کو 5 دینار کا تیل لے کر دیا، لیکن وہ پھر رونے لگی۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اب کیوں رو رہی ہو؟ وہ عورت بولی کہ میری مالکن مجھے مارے گی کہ دیر سے کیوں گھر آئی ہو؟ تو حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چلے میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں۔ وہ عورت چل پڑی، حضور اس کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں۔ اللہ اکبر! ایک لمبے سفر کے بعد ایک صحرا آیا، اس میں ایک گھر تھا، تو اس عورت نے اس گھر کے دروازے پر دستک دی، اس کی مالکن نے دروازہ کھولا۔ اللہ اکبر! حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھیں جھکا لی اور دھیمے انداز میں فرمایا کہ کیا یہ آپ کی نوکرانی ہے؟ وہ بولی کہ جی ہاں، یہ میری نوکرانی ہے۔ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کی غلطی کوئی نہیں ہے، اسے ماریے گا مت، اس نے تیل خریدا جو گر گیا تھا، تو دوبارہ خریدتے خریدتے دیر ہو گئی ہے، یہ رو رہی تھی تو میں اس کی سفارش کرنے آیا ہوں۔ وہ بولی کہ میں نے کبھی کسی کی بات مانی تو نہیں ہے، لیکن آپ کے لہجے میں مٹھاس اتنی ہے کہ بولی میرا وعدہ ہے کہ میں اسے نہیں ماروں گی، میں اسے کچھ نہیں کہوں گی۔ اللہ اکبر! حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے نوکرانی سے کہا کہ اگر اجازت ہو تو میں جاؤں؟ وہ بولی کہ جیسے آپ مناسب سمجھیں۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا رخ مبارک موڑا اور چلنے لگے۔ اللہ اکبر! حضرت بلال حبشی فرماتے ہیں کہ وہ دونوں بھاگتی ہوئی میری طرف آئیں اور پوچھنے لگی کہ یہ آدمی کون تھا؟ تو حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ فرمانے لگے کہ آپ انہیں نہیں جانتے، یہی تو ہے وہ جو مسلمانوں کے نبی ہیں، یہ اللہ نے انہیں سچا رسول بنا کر بھیجا ہے۔ وہ عورتیں بھاگتی ہوئی حضور علیہ السلام کے پیچھے گئیں اور عرض کرنے لگی کہ آپ ہمارے دروازے تک آئے ہیں تو خالی ہاتھ تو مت واپس جائیے، مہربانی کیجئے ہمیں بھی کلمہ پڑھا دیجئے۔ اللہ اکبر! وہ ڈاکٹر لکھتا ہے کہ ادھر وہ عورتیں کلمہ پڑھ رہی تھی اور مسلمان ہو رہی تھی، اور ادھر میں حدیث پڑھ کے کلمہ پڑھ رہا تھا۔ اللہ اکبر! اور یوں میں مسلمان ہو گیا۔ اللہ اکبر! صاحب، اپنے اندر ہمدردی کا جذبہ پیدا کیجئے، اپنے اندر احساس پیدا کیجئے۔ یہ احساس ہی تو تھا جس نے غیر مسلم کو متاثر کیا اور وہ کلمہ پڑھنے پر آمادہ ہو گیا۔